पंजाब में एस्टैब्लिशमेंट को पिछले 75 साल में अब तक की सबसे बड़ी शिकस्त हो गई है। और सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट को नहीं बल्कि साथ ही साथ हुकूमती इत्तेहाद भी आज पंजाब में मुंह के बल जो है वो गिर पड़ा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूं। नाज़रीन, सबसे पहले आपको अपने इस चैनल पर खुशामदीद कहूंगा। नाज़रीन, आज पंजाब में एस्टैब्लिशमेंट को तारीख की सबसे बड़ी शिकस्त हुई है। और सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट को ही नहीं बल्कि साथ ही साथ हुकूमती इत्तेहाद को भी आज मुंह की खानी पड़ी है लाहौर के अंदर और पंजाब के अंदर। इस हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स आगे जाके आपके सामने रखनी है, लेकिन साथ ही साथ फिर आपको बताना है कि आज जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने भी मुंह तोड़ जवाब दिया है नून लीग को, हुकूमती इत्तेहाद को और एस्टैब्लिशमेंट के उन टट्टुओं को जो शायद जुडिशरी के ऊपर इस वक्त जो है वो उंगलियां उठाने की कोशिश कर रहे हैं। और अब एंटी एस्टैब्लिशमेंट जो उनका नैरेटिव था वो पिटने के बाद, क्योंकि पहले एंटी एस्टैब्लिशमेंट नैरेटिव बनाते हैं फिर तलवे चाटने लग जाते हैं, अगले इलेक्शन में जाने के लिए एंटी जुडिशरी एक नैरेटिव बनाने की कोशिश कर रहे थे। उस हवाले से कोई डिटेल्स आपके सामने रखूंगा और फिर आखिर पर एक सेक्शन आपके सामने हर रोज रखता हूं जेल भरो तहरीक के हवाले से। आज चौथा रोज था, उस हवाले से कुछ अपडेट्स आपके सामने रखूंगा जनूबी पंजाब से आज, क्योंकि गिरफ्तारियां होनी थी, और कुछ क्लिप्स आपके सामने चलाऊंगा जिनको देख के आप बहुत ज्यादा लुत्फ अंदोज होंगे। लेकिन इन तमाम तर तफसीलात से पहले दरखास्त करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आपका और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, पाकिस्तान की 76 साल तारीख को अगर उठा के देखें तो आपको पता चलेगा कि एस्टैब्लिशमेंट ने सिर्फ जो हुकूमतों की सियासत है उसमें अपना किरदार अदा नहीं किया, बल्कि जो वकला की बार्स हैं उनमें इस एस्टैब्लिशमेंट का बड़ा किरदार है। इन्होंने जब जब जिस जिस मुकाम पर चाहा है अपने लोगों को बार काउंसिल्स में ला के बिठाया है। असल में यहां पे समझने की बात यह है कि एस्टैब्लिशमेंट का बार के साथ क्या ताल्लुक है, बार की सियासत में एस्टैब्लिशमेंट क्यों आती है। मामला यह है कि जुडिशरी को कंट्रोल करने के लिए, उनको डराने के लिए, धमकाने के लिए, उनके चैम्बर्स में बदतमीजियां करवाने के लिए यही बार काउंसिल तो अपना काम करती थी, यही बार काउंसिल तो अपने किरदार अदा करती थी। लिहाजा इनकी कोशिश होती थी कि अपने ही लोगों को कहीं ना कहीं अकोमोडेट किया जाए, अपने ही लोगों को कहीं ना कहीं नत्थी करवाया जाए साथ पूरे के पूरे जो स्ट्रक्चर्स हैं उनके अंदर। और आप ये देखें कि इस मुल्क का अलमिया ये है कि आसमा जहांगीर साहिबा, जिन्होंने सारी जिंदगी एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानियां बनाने की कोशिश की, मैं आपको यहां पे मुकम्मल दलाइल दे सकता हूं। आप जितनी देर मेरे से डिबेट करना चाहे मैं कर सकता हूं, जो शख्स आना चाहे मैं उसके साथ डिबेट कर सकता हूं कि वो आसमा जहांगीर भी दरअसल एस्टैब्लिशमेंट की पिट्ठू थी। वो आसमा जहांगीर भी ऊपर से एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानियां बनाती थी, अंदर से नजरिया जरूरत के तहत फैसले करवाया करती थी और एस्टैब्लिशमेंट ही उसे कहा करती थी कि अब ये पिटीशन लगा दो, अब नजरिया जरूरत के तहत हमने ये फैसला ऐसे दिलवाना है। और सारी जिंदगी यही सारा कुछ होता रहा। अब जरा ये देखें कि पहली मर्तबा लाहौर हाई कोर्ट बार के इलेक्शन के अंदर कोई खातून उठी और उसने कहा मेरा मुकाबला इनमें से किसी शख्स के साथ नहीं है, मेरा अपने किसी ओपोनेंट के साथ मुकाबला नहीं है, बल्कि मेरा अब की बार जो मुकाबला है वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ है कि मैं एंटी एस्टैब्लिशमेंट हूं और एस्टैब्लिशमेंट मुझे आने देती है नहीं आती। उन्होंने कहा मैंने किसी को नहीं हराना, मैंने सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट को हराना है। और आज देखें कि लाहौर हाई कोर्ट बार के इंतखाबात में जिस तरीके से हामिद खान ग्रुप ने क्लीन स्वीप किया है, जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम हिमायत याफ्ता मेंबरान जो लोग थे वही जीते हैं, और आज जिस तरीके से सबाहत रिजवी का एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया जीता है, आपको पिछले 76 साल में पाकिस्तान की जो तारीख है एक भी केस ऐसा नजर नहीं आएगा।
اگلی خبر لے لیں اور جسٹس نقوی کے حوالے سے ہے، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے حوالے سے۔ آپ کو پتا ہے کہ نون لیگ کا اب اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ جو ہے وہ تو مکمل طور پر پٹ چکا تھا، اب کیونکہ انہوں نے تلوے چاٹ لیے تھے اسٹیبلشمنٹ کے، تو اب دوبارہ تو نہیں آ سکتے تھے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیے کے اوپر، کیونکہ قوم نے چھتر لگانے تھے، ہر چوک میں ان کی چھتر پریڈ ہونی تھی۔ لہٰذا فیصلہ یہ کیا گیا کہ اب کی بار اینٹی جوڈیشری بنا دو بیانیہ کو، کہ سارے ملک کے خرابے کا سبب بھی جوڈیشری ہے، جو جوڈیشری اتنے لیمیٹڈ ریسورسز ہونے کے باوجود، اتنا پریشر ہونے کے باوجود، میں نے آپ کو بتایا کہ بارز کو استعمال کیا جاتا ہے جوڈیشری کے خلاف، ججز کو آدھی رات کو فون کیے جاتے ہیں کہ یہ فیصلہ ایسے نہیں ایسے دینا ہے۔ ان تمام سینیریوز میں بھی جوڈیشری کہیں نہ کہیں اپنا کام کر رہی ہے، کہیں نہ کہیں عوام کی آخری امید ہے یہ عدلیہ، اس عدلیہ کے خلاف بیانیہ بنانے کی کوشش کی، اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کی پرویز الہی کے ساتھ ایک آڈیو کال لیک کی گئی، جس کے حوالے سے میں نے آپ کو بریک کیا تھا کہ وہ فیک آڈیو کال ہے، وہ آڈیو کال اور سینیریو کے ہے اور وقت کی ہے، اس کا فیصلوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن یہ اتنے ڈھیٹ ہیں کہ اس کو آگے لے کے بڑھتے رہے، اور انہوں نے آخر کار ریفرنس دائر کیا جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف۔ لیکن آج جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے کمر باندھ لی اور ایک ایک چیز کا جواب دیا۔ سب سے پہلی چیز، جو ان کی بیٹی کی فی جو تھی اس کے حوالے سے پروپیگنڈا کیا گیا کہ وہ کہاں سے دی گئی، یہ کیا ہوا وہ کیا ہوا، تو انہوں نے بتایا کہ اور ثبوت دیے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی سلپس کے کہ یہ سلپس ہے، یہ فی میں نے خود اپنی تنخواہ میں سے 2 انسٹالمنٹس کروا کے بھری تھی۔ اس کے بعد پلاٹ کا پروپیگنڈا کیا گیا، پلاٹ کے پروپیگنڈے پہ انہوں نے آج کلیئر کیا، انہوں نے کہا کہ جہاں پہ لے جانا لے جاؤ، مجھے ایک ٹکے کا فرق نہیں پڑتا، تمہیں منہ کی کھانی پڑے گی، تمہیں ٹکر کے اب لوگ ملے ہیں، واقعی اب جو بیانیہ بناؤ گے تمہارا بیانیہ جو ہے وہ پٹے گا۔ اور انہوں نے کہا کہ میرا جو 2 گھر تھے میں نے وہ سیل کیے، اور میں نے یہ پلاٹ خریدا، جو پیسوں کی بات کرتے ہیں پیسے کہاں سے، انہوں نے کہا کہ جا کے تصدیق کر سکتے ہیں۔ یہ کہا گیا کہ فرنٹ مین کے ذریعے کیا گیا، تو انہوں نے کہا کہ وہ پلاٹ جو تھا وہ ایک عورت کے نام پہ تھا اور وہ انتقال کر گئی تھی، پہلے وہ پلاٹ اس کے شوہر اور بیٹے کے نام پہ کنورٹ ہوا، ان کے نام ہوا، اس کے بعد انہوں نے میرے نام پہ وہ کروایا پلاٹ۔ فرنٹ مین کہاں سے آ گیا بھائی، کون سا فرنٹ مین؟ اور پھر انہوں نے آڈیو لیک کے حوالے سے بھی بتایا، انہوں نے کہا کہ یہ آڈیو لیک کسی اور سینیریو کی ہے۔ میں نے جو کہانیاں آپ کو بتائی تھی منوان، انہوں نے وہ تمام چیزیں آج سامنے رکھی، انہوں نے کہا کہ یہ اس موقع کی ریکارڈنگ ہے، یہ اس موقع کی آڈیو ہے، اور چودھری پرویز الہی سے میرا کوئی اس طرح کا تعلق نہیں ہے۔ اور انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ جو بھی بینچ بنتا ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان بناتے ہیں، جو کچھ بھی ہوتا ہے جس کو کیس لگانا ہوتا ہے وہ چیف جسٹس لگاتے ہیں، میرا کیا کردار ہے، میری کیوں کردار کشی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لہٰذا آج وہ عطا تارڑ، وہ آپ ذرا یہ دیکھیں کہ عطا تارڑ کس کا اولاد میں سے ہے، رفیق تارڑ کے، جس نے خود ساری زندگی ججز خریدے، اور اب عطا تارڑ اس کو شرم نہیں آتی، خود وہ بیٹھ کے ٹی وی پہ عدلیہ کے خلاف بیانیے بناتا ہے، اور اس کرپٹ شخص کی اولاد میں سے ہے جس نے ساری زندگی نون لیگ کو دفاع کیا، نون لیگ کے لیے ججز خریدے اور نون لیگ کو ہی فیصلے دیے، خود بھی پیسے لے کے مراعات لے کے، اور انہی کے نتیجے میں اسے جو ہے وہ صدر پاکستان تک پہنچایا گیا۔ آخری خبر لے لیں اور جیل بھرو تحریک کے حوالے سے ہے۔ آج ملتان میں جیل بھرو تحریک کا جو تھا راؤنڈ تھا، اور ہم نے دیکھا کہ جس طریقے سے پہلے 3 دن کامیابی سے جیل بھرو تحریک چلی، آج بھی اسی طریقے سے کارکنان نکلے، رہنما نکلے گرفتاریاں دینے کے لیے، لیکن گرفتار کرنے کے لیے کوئی نہیں آیا، کیونکہ اب حکومت کی بس ہو چکی ہے۔ کارکنان سپیکر کے اوپر اعلان کرتے رہے وہاں پہ، آؤ ہمیں گرفتار کرو، آؤ ہمیں گرفتار کرو، لیکن کوئی ایک شخص نہیں آیا گرفتار کرنے کے لیے، اور حکومت اب اپنے آخری سانس لے رہی ہے، کیونکہ جیل بھرو تحریک ان کے تابوت میں جو ہے وہ آخری کیل کی طرح ثابت ہوگا۔ ایسے لوگ سے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیے، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے۔ اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔